अस्सलाम वालेकुम पापा जी। वालेकुम अस्सलाम। जी बेटा बैठिए। ईमान वालों की आजमाइश कैसे होती है, किस तरह? शाबाश बेटा, बहुत ही अच्छा सवाल पूछा तूने। जैसे ही कोई भी बंदा ईमान लेके आता है तो ईमान वालों की आजमाइश जरूर होती है, क्योंकि कलामी पाक में फरमाया कि ए ईमान वालों, तुम जैसे ही ईमान लेके आओगे तो मैं तुम्हें आजमाऊंगा। अब आजमाइश तरह तरह की होती है। किस प्रकार, जैसे कुरान करीम में आएगा ए ईमान वालों, मैं तुम्हें जरूर आजमाऊंगा। किस किस चीज से? दौलत से, शोहरत से, भूख से, खौफ से, इज्जत से, जिल्लत से, हर प्रकार से मैं तुम्हें आजमाऊंगा। ठीक है। अब आजमाने का मतलब ये हो गया कि आजमाइश कितनी ही प्रकार की होती है। दौलत से कैसे आजमाइश होती है कि इंसान क्या करता है बेटा, दौलत आते ही इंसान की गिनती, इंसान को इंसान समझना भूल जाता है। क्या? तो अल्लाह पाक वो है, वो ही रब है जो देकर भी आजमाता है, वापस छीन कर भी आजमाता है। वो आजमाएगा जरूर, वो आजमाएगा जरूर, अपने बंदों, पसंदीदा बंदों को आजमाएगा। ऐसे जैसे दौलत से हो गई, अब शोहरत से, भूख से, खौफ से, माल से, इज्जत से, जिल्लत से। जैसे मिसाल के तौर पर अल्लाह ने किसी को दौलत से नवाज दिया तो उसका हक ये है कि सबसे पहले अपने खानदान के अंदर मतलब किसी गरीब भाई की मदद कर दे। ठीक है। ऐसा नहीं है कि बाहर वो लाखों रुपए खर्च कर रहा है तो घर में खुद का सगा भाई इधर उधर मतलब जो भी परेशानी में मुब्तला, तो उसका पहला हक उसका भाई का है। इसी प्रकार अगर वो बंदा अपने भाई की मदद नहीं करके बाहर अगर पैसों को लुटा रहा है तो वो अल्लाह की आजमाइश में फेल हो गया। समझे? क्योंकि कामिल मुसल्लम ईमान वाला वो बंदा होता है जो अपने इल्म पर अमल करे, अपने इल्म पर अमल करे। मुसलमान घर में पैदा होने वालों को नहीं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, जब तुम किसी गैर के घर में दाखिल हो, क्या गैर के घर में दाखिल हो तो तुम बाहर से आवाज दो और अंदर से आवाज आए, इजाजत मिले तो ही अंदर दाखिल हो। बात समझ में आ रही है? और अंदर जाने के बाद में जैसे अपना अंदर एंटर हो गए तो उससे जाके दुआ सलाम करो, सलाम अर्ज करो। ठीक है। तो किसी भी जगह जाए तो बेहतरीन मोमिन वो है जो अपनी जबान की और आंख की हिफाजत करे। इंसान को क्या किसी ने क्या खूब कहा है, सलाम है उस पर जिसने बादशाही में फकीरी मिजा। बात समझ में आ रही है? तो अल्लाह पाक हर बंदे को उसके मतलब हर तरीके से आजमाता है। दौलत से, इज्जत से, भूख से, खौफ से, माल से, हर चीज से आजमाइश होती है। बड़े बेहतरीन बंदे वो होते हैं जो अपनी आजमाइशों में अच्छी तरीके से कामयाब हो जाते हैं। कामयाबी का मतलब ये नहीं है कि बैंक बैलेंस करोड़ों में हो जाए। कामयाबी का मतलब ये नहीं है कि बहुत बड़ी गाड़ी हो जाए। कामयाबी का मतलब ये नहीं है कि बहुत बड़ी प्रॉपर्टी हो जाए, ये हो जाए, ये समझने का फर्क है। समझने की कामयाबी नहीं, असल कामयाबी वो है जिसमें बंदा इस दुनिया में रहते हुए अपने रब को राजी कर ले। क्या अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि तुम मेरी ही इबादत करो, क्या, और इताअत करो। ठीक है। मेरी ही इबादत करो और मेरे बाद में रसूल की इताअत करो, और उसके फौरन बाद अपने वालिदैन, अपने माँ बाप के साथ में अच्छे सलूक से रहो। अब इसमें क्या है, जो मतलब जितने भी लोग हैं ना, किसी को इल्म और वसी इल्म में ये फर्क है। जैसे कि किसी चीज की जानकारी, ये हो गया इल्म, और उसमें अमल करने वाला, अब उसके लिए फायदा है। यानी जैसे अपने सबको पता है कि शराब नहीं पीनी चाहिए। ठीक है। अगर कोई पी रहा है तो उसको इल्म है, लेकिन वो बेइल्मी कर रहा है इस चीज के लिए, मतलब अमल नहीं कर रहा है, तो उस पर अल्लाह का अजाब है। जो अगर इल्म होने के बावजूद गुनाह करता है तो उस पर अल्लाह का अजाब है। और मुबारक है जिसने अपने इल्म पर अमल किया और फला पाने वालों में से हो गया, सिरात मुस्तकीम के रास्ते को चुन लिया। इसी प्रकार जैसे ईमान की डेफिनेशन तेरे को बताई थी, अब ईमान के बाद में आजमाइश होती है। जो अल्लाह की आजमाइशों में कामयाब होता, अल्लाह उसके लिए दुनिया
قدموں میں رکھ دیتا ہے، جہاں سے اٹھا کے کھانا چاہیے کھا، لیکن حلال طریقے سے، حرام طریقے سے نہیں، حلال طریقے۔ اب حلال اور حرام میں کیا فرق ہے؟ حلال اور حرام میں فرق یہ ہے، جیسے انگور ہے، انگور سے شراب بنتی ہے، ہاں دونوں پانی کا ہی روپ ہے، ہاں پانی کا ہی روپ ہے دونوں، لیکن شراب حرام ہے، انگور حلال ہے۔ اس کے پیچھے بہت بڑی ریجن ہے، اس میں اسٹڈی کرنے سے معلوم پڑتا ہے۔ موٹا موٹی چیز ہے کہ جیسے انسان کو دولت سے نواز دیا، شہرت سے، عزت سے، اور اللہ پاک کسی کو اگر نوازنا چاہے تو اس کو چاروں طرف سے سارے راستے بند کر دیتا اس کے، پھر گیپ سے اس کی روح میں سے اب آواز، جو اگر ایمان کا ذرہ موجود ہوتا ہے جس کے اندر، اس کے گیپ سے آواز آتی ہے دل میں سے، اب کون ہے تیرا پتا، تو پھر بندہ اس ٹائم میں اپنے اللہ سے، اپنے رب سے قریب ہو جائے تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے، اور اسی وقت اگر وہ گمراہ ہو جائے تو وہ اس پر چل جائے۔ یہ آزمائش جو ہوتی ہے نا بندے اور بندے کے اوپر، ایک جو ایمان لاتا ہے، ایمان والوں کی ہی آزمائش ہوتی ہے، ہر کسی کی نہیں ہوتی ہے، ہر کسی کی ہوتی ہی نہیں ہے۔ جیسے مثال کے طور پر اللہ آخرت، اب آخرت کس کو بولتے؟ آخرت بولتے مرنے کے بعد کی زندگی کو۔ اب کون یقین کرے گا اس چیز پر؟ مرنے کے بعد میں کیا ہوگا؟ کفن دفن ہوگا، جسم کو کیڑے مکوڑے کھا جائیں گے، یہی ہے نا؟ کیڑوں مکیڑوں کو کچھ نہیں ہونا، نہیں۔ جو ایمان کی پہلی سیڑھی ہی وہیں سے ضرورت ہے کہ آپ کو واقعی یقین ہے کہ مرنے کے بعد میں آپ کو واپس زندہ کیا جائے گا، کیا آپ کو واقعی یقین ہے کہ قبر کے اندر آپ سوال جواب ہوں گے؟ کیا آپ کو واقعی یقین ہے کہ حشر کے میدان میں آپ کو اکٹھا کیا جائے گا؟ کیا آپ کو واقعی یقین ہے کہ قیامت نازل ہوگی؟ کیا آپ کو واقعی یقین ہے کہ ہم سب کا حساب ہوگا حشر کے میدان میں؟ یہ زبانی طور پہ ماننے سے کچھ نہیں ہوگا، زبانی طور سے ماننے سے کچھ نہیں ہوگا، یہ ہوگا صرف اور صرف دلی طور پر جو بندہ مانے گا نا۔ تو آزمائشیں ہر بندے کی ہونی ہے۔ اللہ پاک دولت دے کے آزماتا ہے کہ یہ انسان کو انسان گنتا ہے کہ نہیں گنتا ہے کہ نہیں، کہ یہ انسانیت کو بھول جاتا ہے، شہرت سے، اسے عزت سے نواز جاتا ہے کیا، اور کسی کو جلیل کر کے آزماتا ہے، جیسے ہمیں آزمایا گیا زمانے میں، کیا کسی کو جلیل بھی کرتا ہے، جس کو اگر اگر عروج پر لانا ہوتا ہے نا، اس کو ہر پرکاش ہے، لیکن وہ اس آزمائش، بہترین ایمان والا وہ ہے جو اپنے رب کی آزمائشوں میں بہترین طریقے سے کامیاب ہو جائے۔ اس سے سمجھ میں آ جانا چاہیے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، اور بڑے خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جنہیں دین کی سمجھ مطلب نصیب ہوتی ہے۔ مبارک ہے اسے جس کا دل اللہ کی کتابوں کی طرف پھر گیا اور اپنے علم پر عمل کرنے والا بن گیا۔